बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूँ राशिदा मुनीर। नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। कसूर के थाना तशेखम डाकुओं की आमाज का बन गया, शहर भर में डाकू का राज। डाकू बेलगाम हो गए। थाना तशेखम की हदूद में दिन दहाड़े डकैती की वारदात हुई। तशेखम डाकुओं ने दफ्तर में मौजूद शहरियों को यरगमाल बनाकर लूट लिया। दौरान डकैती एक शहरी जख्मी हुआ है। 3 डाकू स्टेट एडवाइजर दफ्तर में मौजूद प्रॉपर्टी डीलरों से गन पॉइंट पर लाखों रुपए लूट कर ले गए। डकैती की इत्तला मिलते ही एसपी इन्वेस्टिगेशन, डीएसपी सदर सर्कल और डीएसपी पेट्रोलिंग पुलिस बड़ी नफरी के साथ मौके पर पहुंच गए। तशेखम थाना में नए तैनात होने वाले एसएचओ तारिक महमूद डोगर डकैतों को रोकने में बुरी तरह नाकाम हो गए। जमात इस्लाहुल मुस्लिमीन पाकिस्तानी ब्रांच खानवाहिन के इंतखाब साल 2023 ज़ेरे निगरानी ज़िले वफ़द के सदर गुलाम मुस्तफ़ा दोबल और सदर खलीफुल्लाह रकीव चना ताहिरी मुनीर अहमद महीसर की क़यादत में हुए, जिसमें सदर फ़कीर अली अहमद सहतो, नाइब सदर नेक मोहम्मद कोंदर, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद असगर चना, जॉइंट सेक्रेटरी इकबाल अहमद सहतो और दीगर मुंतखब हुए। सादकाबाद के थाना बूंग पुलिस का कच्चे के डाकुओं से फायरिंग का तबादले के दौरान लंड गैंग का एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार हो गया। सादकाबाद थाना बूंग की हदूद फाजिल वाह के करीब इलाके में डाकुओं की मौजूदगी की इत्तला पर पुलिस की कार्रवाई। पुलिस के पहुंचने पर मुलजिमान ने पुलिस पर फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजे में एक डाकू साथियों की फायरिंग से जख्मी हुआ। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक जख्मी डाकू की शनाख्त इरशाद झलन के नाम से हुई, जो कच्चे के खतरनाक लंड गैंग कारकुन है। गिरफ्तार जख्मी डाकू को हस्पताल मुंतकिल करके मुलजिम से कब्जे से नाजायज असला बरामद कर लिया गया, जबकि पुलिस की भारी नफरी का डाकुओं के फरार साथियों की तलाश में इलाके का सर्च ऑपरेशन जारी है। रावलपिंडी की जिला इंतजामिया और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की नाअहली ने मेन जीटी रोड, लॉरी अड्डा, नर्स ट्रैफिक पुलिस ऑफिस, पिशावर रोड, पीरवदाई मोड़, नर्स कोहिस्तान डाइवो अड्डा, कासिमाबाद स्टॉप को कचरा कंडी में तब्दील कर दिया। इलाके के अवाम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की बदमाशी की भेंट चढ़ने लगे। कूड़ा करकट सरेआम कासिमाबाद स्टॉप पर ढेर लगाने की वजह से कासिमाबाद और इससे मुल्हिका इलाकों की सड़कों, गलियों, बाजारों में हर जगह गंदगी के ढेर लग गए हैं। ज़िले इंतजामिया और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन हस्बे रिवायत मंजर आम से गायब। शहरियों का शदीद एहतजाज और वज़ीर आला पंजाब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब से जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया गया। बहावल नगर में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। सस्ता आटा खरीदने के लिए लंबी कतारों में मर्द और खवातीन जलील व ख्वार हो रही हैं। मजदूर और दिहाड़ीदार तबका आटा ना मिलने की वजह से मायूसी की हालत में घर वापस लौट जाते हैं। गरीब मजदूर दिहाड़ीदार तबका महंगा आटा खरीदने पर मजबूर है। वज़ीर आला पंजाब और डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर से अपील है कि आटे का कोटा बढ़ाया जाए। कराची सैराबगोट टाउन में समाजी बुराइयों की रोकथाम के लिए सिंध तरक्की पसंद पार्टी कराची डिवीजन के रहनुमा रजब मक्सी की ज़ेरे एहतमाम ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस STP हाउस एहसनाबाद में मुनक्किद हुई। कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, PTI, जमात इस्लामी, जमात वहदतुल मुस्लिमीन, JUI, जिस्कम, अवाम दोस्त पैनल के कायदीन ने शिरकत की। इजलास से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने समाजी बुराइयों का जिम्मेदार पुलिस को करार देते हुए कहा कि पुलिस को जराइम के फैलाव और नौजवान नस्ल की तबाही का जिम्मेदार समझते हैं। जराइम की वारदातों में भी इजाफा हो चुका है। उन्होंने कहा कि इलाके में बदअमनी, डकैती, कत्ल गारत के वाक़यात में कमी नहीं लाई गई तो तमाम पार्टियों के सरबराह थानों का घेराव करेंगे और इस तहरीक को मज़ीद तेज़ करके कराची प्रेस क्लब और वज़ीर आला हाउस के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा भी करेंगे। सराबकोट टाउन में बढ़ती बदअमनी, मंशियात फरोशी और आए दिन जो यहाँ पर डकैतियाँ हो रही हैं और डकैतियों में नौजवान जो 18 साल के बच्चे, 21 साल के और नौजवान बुजुर्ग उनके साथ डकैती करते हुए उनको जो है ना मज़ाहमत पे कत्ल किया जाता है। तो ये बड़ी हमारी दिल आज़ारी हो रही है। जितनी जमातें हैं, जितने लोग हैं, सबकी दिल आज़ारी हो रही है। ये वारदातें नहीं होनी चाहिए, लेकिन मैं आप सहाफ़ी दोस्तों को ये बताना चाहता हूँ कि इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो यहाँ पे मंशियात के अड्डे जो यहाँ पर कायम है और पुलिस इंतजामिया हम लोगों के साथ ताउन करने के लिए तैयार नहीं है। इसीलिए हमने ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस आज जो है ना मुनक्कद की थी, ताकि यहाँ पे सारी जमातें हम मिल के इस मंशियात, ये जो मंशियात की जो यहाँ पे लानत है, इस लानत को ख़त्म किया जाए, मंशियात के अड्डे ख़त्म किए जाए। आल जमात एक्शन कमेटी, आल पार्टीज एक्शन कमेटी को का प्लेटफार्म बनाया गया, तो मैं उस प्लेटफार्म से उस कुव्वतों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि इनफ इज़ इनफ। बस हमने बहुत बर्दाश्त किया, बहुत काफ़ी बर्दाश्त किया।
ابھی ہم سے برداشت نہیں ہو سکے گا، کیونکہ ہمارا نوجوان نسل تباہ ہو رہا ہے. لہٰذا آپ ہوش کے ناخن لیں، اور ابھی سے جو ہم آپ کے دروازے پہ دستخط دینے آئیں، اس سے بہتر ہے کہ پہلے ابھی سے آپ ہوش کا ناخن لیں اور اپنا کام جو ہے نا ان کو بند کرا دیں. موجود تھے آپ کے سامنے، سب دوستوں نے اپنا موقف رکھا، تو ہم نے آج ایک تو یہ پہلا قدم اٹھایا ہے کہ تمام پارٹیز نے مل کر آل پارٹیز ایکشن کمیٹی کے نام سے ایک پلیٹ فارم بنایا ہے، اور اس پلیٹ فارم سے انشاءاللہ یہ منشیات اور بدامنی کے خلاف جہد مسلسل چلائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور ہماری پوری کوشش ہوگی کہ جلد سے جلد ہم اپنے علاقے کے لوگوں کو اس منشیات کی لعنت سے چھٹکارا دیں. آج کی آل پارٹیز کانفرنس، جس میں ہم لوگوں نے آل پارٹیز ایکشن کمیٹی کے نام سے ایک اتحاد قائم کیا ہے، ہم جو فیبروری سے لے کر جماعت اسلامی اپنے علاقے میں منشیات کے خلاف جو آواز اٹھا رہی تھی، میں سمجھتا ہوں آج وہ آواز ہماری تمام پارٹیوں تک پہنچی ہے. اور آج کا جو دن ہے، میں سمجھتا ہوں ہمارے علاقے کے لیے، آئندہ کے ہماری نوجوان نسل کے مستقبل کے لیے ایک اہم دن ہے. اور جب ہم یہاں پر ساری جماعتیں جمع ہوئی ہیں، تو انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ اس منشیات جیسے اور ڈکیتی جیسے جو بھی اقدامات ہیں، ان سے انشاءاللہ ہمارے علاقے سورا ٹاؤن کو نجات دلا کر دم رہیں گے. منشیات کے حوالے سے جیسے کہ ابھی بات ہوئی کہ یہ ایک خاموش قاتل ہے، اور منشیات کا زہر جو ہے یہ ایک گھر کو نہیں بلکہ پورے خاندان اور پورے معاشرے کو اس میں بگاڑ پیدا کرتا ہے. تو میری آپ لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ آپ لوگ اپنے چینلوں کے توسط سے لوگوں کو آگاہی دیں، اور اب ایک پراپر آگاہی مہم چلائیں. اور اپنے اداروں سے بھی میری درخواست ہے کہ خدا را آپ ہوش کے ناخن لیں، اپنے مستقبل کو، اپنی نوجوان نسل کو تباہی سے بچائیں. دادو میں معذور اتحاد کی جانب سے گزارا الاؤنس اور معذور کوٹا تحت نوکریاں نہ ملنے پر محکمہ کے آفیسران کے جانب سے نظر انداز ہونے والے اور 15 سالوں سے مستحق معذور فنڈز مبینہ کاغذی کارروائی میں ہڑپ کرنے کے خلاف دادو پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مزید جانتے ہیں اصغر ملاح کی اس رپورٹ میں. دادو پریس کلب کے سامنے یہاں معذور اتحاد کے معذوروں نے یہاں احتجاج کیا اپنے جائز حقوق کے لیے. تو ابھی ان سے بات کرتے ہیں، مزید ان کا کیا کہنا ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام جاوید ہے، اور جو ہم اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں، ادھر کے ایم پی اے میں نے بدماشی کر رہے ہیں. ہماری معذور کوٹا پہ کوئی عمل نہیں ہو رہا، اور جو ہمارے اداروں میں فنڈ ہیں ہمیں فنڈ بھی نہیں دے رہے. ہم کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے حق دو. ہم احتجاج کرتے رہیں گے مرتے دم تک. یہ ادارے، یہ آفیسر نہ کوٹا دے رہے ہیں نہ ہمیں فنڈ دے رہے ہیں. ہم وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ سندھ کو کہتے ہیں کہ ہماری کوٹا پہ عمل کیا جائے اور ہمیں کوٹا دی جائے، تاکہ ہم اپنی اس مہنگائی کے دور میں اپنی زندگی بڑی مشکل سے گزر رہی ہے، اور ہمیں ہماری کوٹا دی جائے اور ہمیں اپنے فنڈ دیے جا رہے کہ جی ہم اپنی زندگی سکون سے گزار سکیں. محمد اعظم ترین کہیں گے یہ کہ یہاں پہلے تو معذور کوٹا ہے جو 5% ہے، اس پہ عمل نہیں ہوا، اور جو ہے معذوروں کی کوٹا بھی ثابت آدمی جو سیدھے پیر والے تھے ان کو دی ہے، وہ معذور کوٹا میں نوکریاں کر رہے ہیں صحیح آدمی، اور وہ پیسوں پہ بکتی ہے، کروڑ لاکھوں روپے میں وہ نوکریاں بک جاتی ہیں اور معذوروں کو نہیں دی جاتی. اور یہ جو ہمارے چونڈے ہوئے نمائندے ہیں وہ بہت کرپشن کر رہے ہیں یہاں پر، اور ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں، کیونکہ اوپر سے لے کر نیچے تک کرپشن ہے. تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ کم از کم معذوروں کے فنڈ اور معذوروں کی نوکری میں گوبیاں کرنا بند کریں. یہ کرپشن بڑی ہو رہی ہے، ہم بول رہے ہیں کہ یہ کرپشن بند کی جائے. کم از کم یتیم، بیواؤں اور غریب شاگردوں کے پیسے بھی یہ لوگ کھا گئے زکوٰۃ فنڈ والے، اور انہوں نے بڑی کرپشن کی ہے. انہوں نے ہمارے سے فنگر پرنٹ لے کر، سندھ بینک والوں نے بھی لیے ہم سے فنگر پرنٹ، اور ہمارے کو کہا 15 دن میں آپ کو ہم ATM کارڈ دیں گے. ابھی تک وہ کارڈ نہیں ملے ہیں. اس کے لیے ہم احتجاج کر رہے ہیں کافی دنوں سے، لیکن اس کے اوپر کچھ عمل نہیں ہو رہا. ہم سپریم کورٹ کے جج سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کا نوٹس لیں اور فوری طور پر ہمارا گزارا الاؤنس جو ہے وہ بحال کرائیں. آپ نے سنی یہاں معذور اتحاد کے
रहनुमाओं की बातें। उनका कहना है कि उनकी माजूर कोटा पर अमल करके उनसे इंसाफ किया जाए। मैं हूँ A1 TV दादू डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर असगर खान बला। ओकाला थाना सदर पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए 5 रुकनी डकैत गैंग गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान के कब्जे से नाजायज असला, नकदी और माल बरामद कर लिया गया। दौरान डकैती मज़ामत पर शहरियों को फायरिंग से मजलूब कर देते थे। मुलजिमान पुलिस को मुख्तलिफ डकैती के मुकदमात में मतलूब थे। मुलजिमान की शनाख्त इमरान, शान, असगर, नुमान और अली रज़ा के नामों से हुई है। मुलजिमान ने दौरान तफ्तीश मुतअद्दिद वारदातों का इंकशाफ किया है। DPO ओकाला कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद फुरकान बिलाल का कहना है कि जराइम पेशा अफराद किसी भी रियायत के मुस्तहिक नहीं है। जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन बिला तफरीक जारी रहेगा। शेखपुरा MD सुई गैस सैयद अली जावेद हमदानी की खुसूसी हिदायत पर घरेलू सारिफीन को गैस की 24 घंटे फराहमी के लिए सुई गैस का अमला दिन रात कोशा है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इरफान खान दुरानी से इस रिपोर्ट। जी बिल्कुल, वफाकी हुकूमत की हिदायत पर घरेलू सार्फिन को गैस की मुसलसल फराहमी को यकीनी बनाने के लिए हिदायत जारी कर दी है और इस सिलसिले में महकमा की टीमें 24 घंटे काम कर रही हैं। सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए जनरल मैनेजर एहसानुल्लाह भट्टी ने कहा कि इस वक्त दुनिया भर में एनर्जी का बहरान शिद्दत इख्तियार कर चुका है। इस सूरत हाल में भी शेखुपुरा में गैस की फराहमी के लिए अफसरान और अमला हमा वक्त तैयार है। उन्होंने घरेलू सार्फिन से कहा कि वो कंप्रेसर का इस्तेमाल तर्क कर दें, इससे दूसरे सार्फिन की हक तलफी होती है। इसके अलावा घरेलू सार्फिन अपने घरों में गैस पाइप लाइन को भी चेक करें। ख़राबी या लीकेज हो तो इसे फ़ौरी दुरुस्त करवाएं और ख़ुसूसन सर्दियों में हीटर और गीज़र का इस्तेमाल कम से कम करें। उन्होंने सुई गैस के एग्जेक्टिव अफसरान और अमला का भी शुक्रिया अदा किया कि वो सर्दी में पूरी मेहनत करके आवाम को गैस की फराहमी मुमकिन बना रहे हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि रीजन के 85% हिस्सा की पाइप लाइनें बेहतर अंदाज से काम कर रही हैं, जबकि 15% हिस्सा की पाइप लाइनों को तब्दील किया जा रहा है, जिससे गैस की लीकेज और बिल में बचत होगी। एक सवाल के जवाब में एहसानुल्लाह भट्टी ने कहा कि गैस के लाइन लॉसेज सिर्फ 3.8% हैं। जी, अहमदपुर शर्किया को ग्रीन एंड क्लीन बनाएंगे और शहर को सरसब्ज़ो शादाब बनाना हमारी अव्वलीन तरजीह है। इन ख्यालात का इजहार अहमदपुर शर्किया म्यूनसिपल कमेटी में तैनात INS ब्रांच के एक्सीन मोहम्मद मोहसिन ने सब इंजीनियर मलिक नादिर और अब्दुल खालिक के हमरा सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि शहर को सरसब्ज़ो शादाब बनाना हमारी अव्वलीन तरजीह है और शहर भर में हफ्ता सफाई ग्रीन एंड क्लीन मुहिम जारी है और इलाके की सफाई सुथराई के लिए टीमें तश्कील दे दी गई हैं। अगर किसी साइल को शिकायत हों तो मेरे दरवाजे 24 घंटे खुले हैं। अहमदपुर शर्किया के दीगर इलाकों में भी तेज़ी से तरक्याती कामों का जाल बिछाया जा रहा है। चीनीकोट की हल्का में बिला तफरीक तरक्याती मंसूबों पर काम जारी है। हमारी कोशिश है कि आइंदा इंतखाबात से कबल तमाम मंसूबे मुकम्मल किए जाएं। इन ख्यालात का इजहार रुकने सूबाई असम्बली मखदूम सैयद इफ्तिखारुल हसन गिलानी ने, साहिबजादा वली अहद मखदूम सैयद उमर रज़ा गिलानी ने चौधरी काशिफ मकसूद की रिहाइशगाह पर इलाका मकीनों से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि अवाम की तरक्की और खुशहाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अव्वलीन तरजीह है। हमारे ख़ानदान की सियासत इक़्तिदार के लिए नहीं बल्कि इलाके की पसमानदगी और महरूमियों के ख़ात्मे के लिए है। पूरे हल्के में तमाम मनसूबाजात की तकमील के लिए तमाम वसाइल बिलवकार लाए जा रहे हैं। मेरे हल्के की आवाम ने हमें इज्जत दी है, हमेशा इनका साथ देंगे। हमारा मकसद आवाम की खिदमत करना है। महंगाई की चक्की में पिसे आवाम के लिए 2 वक्त की रोटी का हसूल भी मुश्किल बन गया। मुल्क के दीगर शहरों की तरह सिंध की तहसील सेवन शरीफ में भी आटा नायाब हो गया। आटे की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। मजीद तफसीलात जानते हैं सेवन शरीफ से अली मोहम्मद ढानी की इस रिपोर्ट में। सेवन शरीफ में महंगाई का जिन बेकाबू हो गया है। इस शय खुर्दनोश की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। सेवन शरीफ और गिरदोनवा में आटे का शदीद बहरान पैदा हो गया है। 65 रुपये में फ़रोख्त होने वाला आटा 140 रुपये किलो फ़रोख्त होने लगा, जबकि प्याज 220 रुपये किलो फ़रोख्त होने लगा है। यूटिलिटी स्टोर्स पर भी चीनी, दाल, तेल, आटा गायब है। गरीब तबके के अवाम की हुकूमत ने चीखें निकाल दी हैं। पहले ही सेवन शरीफ की अवाम हालिया सैलाब के बायस काफ़ी नुकसान देख चुकी है। सेवन शरीफ के शहरियों ने वफाकी हुकूमत, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से महंगाई पर कंट्रोल करने और आटे की कीमतों में कमी करने का मुतालबा किया है। अली मोहम्मद डहानी, A1 TV न्यूज़, सेवन शरीफ। ओकाला में आटे की किल्लत शिद्दत इख्तियार कर गई। शहरी 2 वक्त की रोटी खाने के लिए दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं।
ضلع انتظامیہ کی جانب سے اوکالہ شہر میں 10 آٹے کے سیل پوائنٹ لگائے گئے ہیں، لیکن 10 میں سے صرف چند پر ہی آٹا میسر ہوتا ہے، جن میں شہریوں کی لمبی لمبی لائنیں لگی نظر آتی ہیں۔ حکومت کی جانب سے 10 کلو آٹے کی تھیلے کی قیمت 648 روپے مقرر کی گئی، لیکن 10 کلو آٹے سے صرف چند کلو ہی کھانے کو ملتا ہے۔ شہری شکوہ کرتے ہوئے نظر آئے۔ حکومت سے مطالبہ ہے کہ آٹے کی ریٹ کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ آٹے کے معیار کو بھی بہتر کیا جائے۔ ٹھری میر میں وادو خان خاسکیلی، گلن خان اور خاسکیلی گاؤں 4 ماہ سے پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ گورنمنٹ کی طرف سے جو موٹر پانی نکاس کرنے کے لیے لگائی گئی ہے وہ سب باتیں تھیں۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں کمبر علی شر سے۔ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں ولیج دودو خان خاسکیلی اور گلن خان خاسکیلی میں۔ یہاں پہ کچھ لوگ جمع ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ علیکم جی، یہ دودو خان خاسکیلی گاؤں دیکھ رہے ہیں آپ، تقریباً 3-4 ماہ ہو گیا ہے پانی سیلاب اس گاؤں میں آیا ہوا ہے۔ ہم اپیل کرتے ہیں MLA کو، فضل شاہ کو، یہ پانی نکالا جائے۔ پوپ اسٹیشن یہ تقریباً اس کا تیل کدھر جا رہا ہے، نہیں چل رہا، اس کو ہم اپیل کرتے ہیں پلیز مہربانی کر کے یہ پانی نکالا جائے۔ ہمارے گاؤں ڈوبے ہوئے ہیں، تقریباً 4-5 ماہ ہو گئے ہیں۔ دیکھیں آپ پانی یہ سامنے آپ کو نظر آتا ہوگا، یہ گاؤں دودو خان خاسکیلی، گلن خان خاسکیلی، درومن چاکرانی، یہ گاؤں آپ کو نظر آ رہا ہے، پانی ابھی تک نہیں نکل رہا۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں ہم اپیل کرتے ہیں ہم دودو خان خاسکیلی کا پانی نکالا جائے۔ پانی ابھی تک 4 ماہ ہو گئے نہیں نکلا پانی، کیوں ہم اپیل کرتے ہیں۔ کوٹ دودو خان خاسکیلی میں بیٹھا ہوں، اساں جو کو ہتے 5 مہینو 6 مہینو مانو ٹائٹ میں بیٹھا، شارو جنوری مہینو کا شے نہ رہی ہے، ہتے مانو پریشان بیٹھا 5-6 مہینو۔ دودو خان خاسکیلی، گلن خان خاسکیلی میں، حضور بے خاسکیلی میں پانی جموں بیٹھو جو کو رستو نہ ہے۔ 5-7 اسکول ہیں اساں جے گوٹھ میں، بلڈنگوں ٹھہی پن سرکاری، ہے سرکاری ٹھری میروا جو رستو، اصل رستو ٹھری میروا جو رستو وہ اصل بند تھو ویٹو اج تو نیکر تھے رستو تھے، کو اساں کے کو سہولت نہ ہے۔ ہے جگہ ڈینگ ٹھئی ہے، ان میں پانی جمو تھو، پاکستان سجے جو میروا سجے جو ٹھری تعلقے کو کوڈی جو پانی ہتے سائیں جمو تھو پیا۔ خدا جے واسطے اساں کے رستو ملے، کو بھی گلن خان خاسکیلی میں، دودو خان خاسکیلی میں کو اساں وٹ کا چائیں رہی نہ ہے۔ چاچا صاحب جے کہ ان بلا چون پیا MPA MLA تے پانی نکری ویو ہے، ٹربائنوں لگلا ہیں، وہ ٹربائنوں ہلن کیوں یا کڈی ہے؟ نہ صحیح کڈی آنو ان کے 5 مہینو 3 مہینو 5-10 ڈی آنو کڈی تو یان لکا شنا ہکڑو بورنگ وہ جو وے تو پیا خراب تو پیا جن کے تیل تو ملے ہنمل بند لگا پیا۔ اساں کے اصل شے میں انہیں شے اساں کے بوڑیو ہے سائیں، یہ بوڑیو یہ اساں نہ ہو جی کوٹ سجو ملک جو پانی انہیں جے سہارے موکلیو تھن دودو پانی کڈاयो پانی ہلوا یو بال کونے کو ہلے تو پہنے ادھ کلاک ہلے تو ادھ کلاک بندہ ان جو وڈو کروڑوں روپے جو موٹر لگلا ہے سر، کروڑوں جو موٹر لگلا وہ موٹر میں بند پیا دو، کو بن کے تیل جن والا کونے کو، کور کڈن والا کونے کو، کیر ٹھہرن لا تیار کونے کو۔ اساں جو پاڑے جو کمشنر صاحب فل صاحب اساں جو پاڑے جو اساں ان کے اپیل دا کیوں اساں جو پانی کر رہا ہے اساں بچہ یہ سب 5 اسکول ہیں، گوڑ حسین بج اسکول ہے، گوڑ دودو خان خاسکیلی اسکول ہے، گوڑ گلن خاسکیلی اسکول ہے، گوڑ حضور بج اسکول ہے، کو بس جو تو یہ تھے دودو خان خاسکیلی کے رہواسی۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ جب الیکشن ہوتی ہے تو ہمارے پاس MPA MLA سبھی آ کے بیٹھ جاتے ہیں، لیکن 4 ماہ گزر گئے ہیں ان بارشوں کو، ابھی تک یہ پانی ہے جو وہیں کا وہیں ہے۔ جو گورنمنٹ کی طرف سے لگائے گئے تھے ٹربائن ٹیوبویل لگائے گئے تھے وہ صرف 3 یا 4 دن چلے ہیں، اس کے بعد انہوں نے صرف دکھاوا شو آف کیا ہے، وہ نکال دیے ہیں۔ ابھی یہ گاؤں والے مشکل حالات میں جی رہے ہیں، اور تمام اسکول ابھی دودو خان خاسکیلی کے تمام گھر ابھی بھی پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ ان سردیوں میں ان کا جینا محال ہے، کوئی ان کے پاس NGOز نہیں آئی، نہ ہی کوئی گورنمنٹ کی طرف سے ان کو راشن دیا گیا۔ کیمرہ مین عدنان بلوچ کے ساتھ کمبر علی شر، A1 TV، ٹھری میروا۔ ملک چور بھگاؤ، ملک بچاؤ کے اندر بڑھتی ہوئی مہنگائی کم کرو۔ ملک اندر بڑھتی ہوئی مہنگائی اور آٹے کے شدید بحران خلاف PTI تحصیل قاضی احمد کی جانب سے انصاف ہاؤس سے ریلی نکالی گئی، جو مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی عوامی پریس کلب پہنچ گئی۔ احتجاجی ریلی میں شامل شرکا نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا رکھے تھے جس میں چور بھگاؤ اور ملک بچاؤ کے بینرز تھے۔ صدر عبداللطیف رند، حافظ نواؤدین قادری اور دیگر رہنما نے بات کرتے ہوئے کہا کہ جب سے امپورٹڈ حکومت آئی ہے تب سے انہوں نے غریب عوام کا جینا محال کر دیا، آٹا چینی گھی عوام کی پہنچ سے دور ہو گئی۔ سکرنڈ کی اصغر کالونی میں بھینس کے باڑے کے مالک محمد علی انر نے 10 سالہ معصوم بچے امتیاز رند کو گنے کے ٹکڑا اٹھانے پر بے ایمانہ تشدد کیا، جبکہ بچے کے ورثاء کو اطلاع ملنے پر بچے کے ورثاء نے بچے کو علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا اور بھینس کے باڑے کے مالک محمد انر پر سکرنڈ تھانے میں
NC भी दायर कर दी गई। दौरान इलाज 2 दिन के बाद बच्चा जान की बाजी हार गया और डॉक्टर्स की जानिब से ज़रूरी कागजी कार्रवाई मुकम्मल करके बच्चे की लाश वर्सा के हवाले कर दी और दूसरी जानिब पुलिस ने मुलजिम को हिरासत में लेकर तहकीकात शुरू कर दी हैं। दारुल उलूम फैज़ानुल कुरआन दरसगाह माछी खोखर में असातिज़ा की कोशिशों से बच्चे दीन की तालीम हासिल कर रहे हैं। सियालकोट के इलाका माछी खोखर में बच्चों की दीनी तरबियत के लिए दारुल उलूम फैज़ानुल कुरआन मदारिस में काबिल असातिज़ा की वजह से बच्चे इल्म हासिल कर रहे हैं और अपनी दीन और दुनिया की कामयाबियों को हासिल कर रहे हैं। तालिब मोहम्मद एतजान आरिफ ने कुरान मजीद मुकम्मल करने की सआदत हासिल की। वालिदैन ने कुरान मजीद मुकम्मल करने पर नेक तमन्नाओं और दुआओं के साथ हौसला अफजाई की। कश्मोर शहर में बढ़ती हुई बदअमनी के खिलाफ हिंदू पंचायत वकला बरादरी शहरी इत्तेहाद शहरी एक्शन कमेटी और सियासी समाजी तंजीमों की जानिब से एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली शहर के मेन चौक से लेकर अवामी प्रेस क्लब तक निकाली गई। रैली में अमन जिंदाबाद और पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी। शुरका का कहना था कि शहर भर में आए रोज कारोबारी हजरात से डाकू असले के जोर पर नकदी छीनकर आसानी से फरार हो जाते हैं। कश्मूर पुलिस शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने में मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। कश्मूर में अमन व अमान कायम ना कराया तो SSP कश्मूर के ऑफिस के सामने धरना दिया जाएगा। हमारा एहतजाज इस वजह से है कि मुझसे कल जो है रात को डकैती हो गई है, तो उसको रिकवरी कराने के लिए हम यहाँ सारे इकट्ठे हुए हैं कि हमारी जो है पेमेंट जो हमसे छीनी गई है वो हमें रिकवरी कर दी जाए और हम जो कारोबार कर रहे हैं तो हमें तोहफ़्फ़ दिया जाए। दिन ब दिन जो है डकैती बढ़ रही है, उस वजह से हम कारोबार करने में बहुत दिक्कत हो रही है हमें। कितनी रकम थी आपकी? मेरी 8 लाख रुपए की जो है ना रकम थी। अब क्या मुतालबा करते हैं आप? हम यही मुतालबा करते हैं कि हमें जो है अपनी पेमेंट रिकवरी कर दी जाए और जो है हमें तोहफ़्फ़ दिया जाए। हुजरा शाह मकीम के नवाही गांव खजूरवाला में बेटों का खून सफ़ेद हो गया। हलीमा बीबी बेवा कासिम जट को मुबैना तौर पर इसके बेटों इलियास और अबू बकर ने धक्के देकर घर से निकाल दिया। बेवा खातून इंसाफ के हुसूल की खातिर 8 माह से दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। किसी भी सतह पर कोई दादरसी ना हो सकी। मुतासरा खातून ने हाथ जोड़ कर DPO उकारा, IG और वज़ीर आला पंजाब से इंसाफ फराहम करने की अपील की है। हलीमा बीबी खजूर दे च रहन वाली कांसब दा बीबी 8 महीने हो गए फौत होए नूं। पुत्तर मेरे किहड़े ने वो मैनूं मारदे ने, घरों कढ दिता ने ते मैं गौरमेंट दे अगे हत्थ बन के मंगनी आ मेरा लैना मैनूं चांद मैनूं घरे बाना चा। मैं दर दर दे धक्के खांदी फिरनी आ।